वज़ीर आला चंद्रशेखर राव की निगरानी में जुमेरात 18 मई को डॉक्टर B.R. अम्बेडकर तेलंगाना स्टेट सेक्रेटेरिएट में रियासती काबीना का इजलास 3 बजे दिन मुनक़िद किया जाएगा। रियासती काबीना के इजलास अब तक वज़ीर आला के कैंप ऑफिस प्रगति भवन ग्रीनलैंड्स में मुनक़िद हुआ करते थे। नए रियासती सेक्रेटेरिएट की तामीर के बाद काबीना का ये पहला इजलास होगा। गवर्नर डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन ने यकीन दहानी करवाई है कि वो तेलंगाना की 5 ग्राम पंचायतों के आंध्र प्रदेश में इंज़माम के मसले को मरकज़ से रुजू करेंगी। गवर्नर कोत्तागुड़म और खम्मम अजला के दौरे के लिए पहुंची। उन्होंने भद्राचलम के कबायलियों के साथ तबादला ख्याल किया, जहां कबायलियों ने उनसे अपील की कि वो 5 मंडलों को तेलंगाना में ज़म करने के मसले की यकसुई करें। इस अपील पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए उन्होंने कहा कि वो इन ग्राम पंचायतों के इंज़माम के सबब आवाम को दरपेश मसाइल से वाकिफ़ हैं। कबायलियों ने उनको इस मसले की यकसुई की जिम्मेदारी दी, जिस पर गवर्नर ने कहा कि वो जल्द अज जल्द इस मसले को हल करने के इक़दाम करेंगी। एयरपोर्ट मेट्रो के लिए HAML ने ग्लोबल टेंडर्स तलब किए हैं। इस सिलसिले में एलामिया जारी किया गया है। रायदुर्गम से शमशाबाद एयरपोर्ट तक 9 मेट्रो स्टेशनों की तामीर की जाएगी। ज़रूरत पड़ने पर मुस्तक़बिल में मज़ीद 4 स्टेशनों के क़याम के लिए इक़दाम किए जाएंगे। नवाही इलाक़ों तक आवाम को मेट्रो की सफ़र की सहूलत के लिए इन स्टेशनों के क़याम को यकीनी बनाया जा रहा है। 5 जुलाई बोली की आखिरी तारीख़ मुक़र्रर की गई है। गच्चीबौली में बाज़ इलाक़ों में ट्रैफिक के रुख की तब्दीली की गई है। साइबराबाद कमिश्नर पुलिस स्टीफन रविंद्रा ने रुख की तब्दीली का तफसीली तौर पर मुआयना किया। उन्होंने पुलिस के आला ओहदेदारों के साथ मुख्तलिफ रूट्स का मुआयना किया और हिदायत भी दी। तेलंगाना के सरकारी स्कूल्स में मखलूआ 44,000 ओहदों को पुर करने के लिए फौरी तौर पर एलामिया जारी करने का मुतालबा करते हुए कई बेरोज़गार अफराद ने दफ्तर कमिश्नर तालीम में घुसने की कोशिश की। JAC के सदर नशीन N वेंकटेश और G कृष्णा की क़यादत में एहतजाज किया गया, जिसमें राज्यसभा के रुकन व BC वेलफेयर एसोसिएशन के कौमी सदर R कृष्णैया ने शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत की जानिब से असातिज़ा के ओहदों को पुर करने के लिए एहतजाज जारी रहेगा। सरकारी स्कूल्स में 24,000 असातिज़ा के ओहदों को पुर किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि बड़ी तादाद में ओहदे खाली हैं। इन ओहदों को पुर ना करते हुए हुकूमत न सिर्फ तलबा के मुस्तकबिल बल्कि बेरोज़गारों की ज़िंदगियों से भी खिलवाड़ कर रही है। उन्होंने असातिज़ा के 44,000 ओहदों को पुर ना करते हुए तालीमी निज़ाम को कमज़ोर करने पर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। कांग्रेस के सीनियर कायद और रुकन पार्लियामेंट उत्तम कुमार रेड्डी ने उनके खिलाफ सोशल मीडिया में अहानत आमेज़ रिमार्क्स की साइबर क्राइम पुलिस से शिकायत की। इस शिकायत में एक सेल नंबर का भी हवाला दिया गया और कहा गया कि चंद दिनों से इस फ़ोन के ज़रिए अहानत आमेज़ पोस्ट उनके खिलाफ किए जा रहे हैं, जिसकी शिकायत उन्होंने पुलिस से की है। उन्होंने कहा कि इन अहानत आमेज़ पोस्ट से उनकी छवि मुतासिर हुई है। जारिया साल जुनूब मगरिब मानसून की आमद में ताख़ीर की पेश क़यासी की गई है। महकमे मौसमियात के अहदेदारों ने कहा है कि मुल्क में 3 दिनों के ताख़ीर से जुनूब मगरिब मानसून दाखिल होगा। 4 जून को जुनूब मगरिब मानसून की केरला में आमद होगी। जुनूब मगरिब मानसून की आमद में ताख़ीर के सिलसिले में अवाम में तशवीश पाई जाती है। वज़ीर ट्रांसपोर्ट पोवाड़ा अजय कुमार ने RTC के सदर नशीन बाजी रेड्डी गोवर्धन और RTC के मैनेजिंग डायरेक्टर VC सजनार के साथ मिलकर गरुड़ा के नाम से मौसूम माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक AC बसों को झंडी दिखाकर रवाना किया। तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन की जानिब से 50 गरुड़ा इलेक्ट्रिक AC बसों को हैदराबाद और विजयवाड़ा के दरमियान चलाने का फैसला किया गया, जिनमें गुज़िश्ता रोज़ 10 बसों का मियाँपुर में इफ्तिताह अमल में आया। वज़ीर ट्रांसपोर्ट ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि बाकी बसों को जारिया साल के अवाखिर तक मरहलावार असास पर मुतारुफ़ किया जाएगा। गरुड़ा इलेक्ट्रिक
AC بسیں کافی عصری نوعیت کی ہیں جس میں مسافرین کو ہر طرح کی سہولتیں فراہم کی گئی ہیں۔ TSPSC پیپر لیک معاملے میں مزید 3 ملزمین کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار شدگان کی شناخت کرانتی، روی تیجا اور ششی دھر کے طور پر کی گئی ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق کرانتی اور ششی دھر نے AEE کے امتحان کا پرچہ رقم کے عوض خریدا تھا، جبکہ روی تیجا نے DAAO کا پرچہ خریدا تھا۔ تینوں ملزمین کو عدالت میں پیش کرنے کے بعد ریمانڈ پر دے دیا گیا۔ نواحی علاقے عادی بٹلہ میں پیش آئے سڑک حادثے میں 4 افراد ہلاک ہو گئے۔ پولیس نے بتایا کہ سیمنٹ کے لوڈ سے لدی لاری نے سڑک کے کنارے رکی ہوئی DCM وین کو ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں 2 افراد برسر خواہ ہلاک ہو گئے، جبکہ دیگر 2 ہاسپٹل منتقل کرنے پر جاں بر نہ ہو سکے۔ مہلوکین کی شناخت 22 سالہ N سائی ریڈی متوطن گنٹور، 52 سالہ لکشمیہ متوطن کرنول، 23 سالہ DJ آپریٹر مہیش کمار اور 52 سالہ مہیش ساکن زیا گوڑا کے طور پر کی گئی ہے۔ یہ مہیش DG آپریٹر تھا اور اپنے ورکر مہیش کے ساتھ ایک تقریب میں DJ کے انتظام کے بعد بذریعہ DCM واپس ہو رہا تھا کہ راستے میں دیگر 2 مہلوکین گاڑی میں سوار ہوئے۔ راستے میں جب DCM وین کسی کام سے روکی گئی تھی کہ اسی اثنا میں لاری نے وین کو ٹکر دے دی۔ پیٹرول کے لیے پہنچے 2 افراد نے پیٹرول پمپ میں چوری کی۔ پیٹرول پمپ کے عملے کی توجہ ہٹاتے ہوئے کاؤنٹر سے رقم کی چوری کر لی گئی۔ یہ واقعہ رنگا ریڈی ضلع کے مغلگدہ علاقے میں پیش آیا۔ ان کی حرکت CCTV کیمرے میں قید ہو گئی۔ پیٹرول پمپ کے ذمہ داروں کی شکایت پر پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کر لیا۔ کرناٹک کے اسمبلی انتخابات میں کانگریس کی جیت کے بعد وزیر اعلیٰ کے امیدواروں کے نام کو لے کر جاری تجسس ختم ہو گیا ہے۔ پارٹی قیادت نے سدارمیا کو CM منتخب کیا ہے۔ کرناٹک میں وزیر اعلیٰ کے امیدوار کو لے کر جاری قیاس آرائیوں اور تجسس کو ختم کرتے ہوئے کانگریس قیادت نے سینئر رہنما سدارمیا کو کرناٹک کے چیف منسٹر کی ذمہ داری سونپی ہے۔ وہ کل وزیر اعلیٰ کے عہدے کا حلف لے سکتے ہیں۔ CM بننے کی دوڑ میں شامل DK شیوا کمار کو نائب وزیر اعلیٰ کے عہدے کی پیشکش کی گئی ہے اور سدارمیا کو پہلے 2.5 سال کے لیے کرناٹک کے وزیر اعلیٰ اور باقی 2.5 سال کے لیے DK شیوا کمار کو وزیر اعلیٰ کی ذمہ داری سونپنے کا بھی وعدہ کیا گیا ہے۔ ذرا نے بتایا کہ DK شیوا کمار کو وزیر داخلہ کا عہدہ بھی پیش کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اگلے 5 سالوں تک KPCC کے سربراہ کے طور پر بھی برقرار رہنے کا موقع دیا گیا ہے۔ مزید برآں KPCC چیف DK شیوا کمار کے تجویز کردہ 6 لوگوں کو وزارتی عہدے دینے کا بھی پارٹی ہائی کمان نے وعدہ کیا ہے۔ واضح ہے کہ سدارمیا کرناٹک میں کانگریس کے بڑے لیڈروں میں سے ایک ہے۔ شروع سے ہی انہیں وزیر اعلیٰ کے عہدے کے لیے DK شیوا کمار سے زیادہ مضبوط دعوے دار سمجھا جا رہا تھا۔ سدارمیا نے اپنے سیاسی کیریئر میں 12 الیکشنز لڑے ہیں، جن میں سے انہوں نے 9 میں کامیابی حاصل کی ہے۔ گورنر تلنگانہ تملسائی سوندراراجن نے کہا ہے کہ وہ قبائلی مسائل کے لیے مرکزی حکومت سے نمائندگی کریں گی۔ گورنر تلنگانہ سکندرآباد سے بذریعہ ٹرین کوتاگوڑم پہنچی۔ انہوں نے برگم پاڈو منڈل کے ITC گیسٹ ہاؤس میں پولیس دستوں کی سلامی لی۔ بعد ازاں بھدرادری امیا مندر کا دورہ بھی کیا۔ اپنے دورے کے موقع پر ریاستی گورنر نے بھدراچلم کے قبائلی عوام کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ اس موقع پر قبائلیوں اور آندھرا پردیش میں ضم ہونے والے 5 گرام پنچایتوں کے لوگوں نے اپنے مسائل بیان کیے اور آندھرا میں ضم ہونے والی گرام پنچایتوں کو تلنگانہ میں ضم کرنے کی درخواست کی۔ تملسائی سوندراراجن نے اس موقع پر کہا کہ چاہے وہ تمل ناڈو کی بیٹی کیوں نہ ہو، وہ تلنگانہ کے لوگوں کی بہن ہے۔ انہوں نے قبائلی مسائل مرکزی حکومت کے علم میں لانے اور مسائل جلد از جلد حل کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے سیکرٹری و بابری مسجد ایکشن کمیٹی کے کنوینر ظفر یاب جیلانی کا لکھنؤ میں انتقال ہو گیا ہے۔ بابری مسجد کیس کی الہ آباد ہائی کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک بطور وکیل نمائندگی کرنے والے
ظفر یاب جیلانی کا طویل علالت کے بعد انتقال ہو گیا. وہ 74 برس کے تھے. ظفر یاب جیلانی ہندوستان کے سپریم کورٹ میں سینئر وکیل کے طور پر جانے جاتے ہیں. بابری مسجد رام جنم بھومی کیس میں وہ سنی سینٹرل وقف بورڈ اور آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی جانب سے وکیل رہے. علامہ ازیں بابری مسجد ایکشن کمیٹی کے کنوینر اور لکھنؤ کے اسلامیہ کالج و ممتاز پی جی کالج کے سیکرٹری کے طور پر بھی انہوں نے خدمات انجام دی. ظفر یاب جیلانی کی نماز جنازہ دارالعلوم ندوۃ العلماء میں بعد نماز عشاء پڑھی جائے گی اور ایش باغ قبرستان میں ان کی تدفین ہوگی. ملی سیاسی رہنماؤں نے ظفر یاب جیلانی کے انتقال پر غم کا اظہار کیا ہے. کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے سپریم کورٹ کے سینئر وکیل ظفر یاب جیلانی کی وفات پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے. صدر مجلس نے آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے سیکرٹری ظفر یاب جیلانی کی وفات کی خبر ملنے پر رنج و غم کا اظہار کیا. تعزیتی بیان میں انہوں نے ظفر یاب جیلانی کی وفات کو ہندوستان کے انصاف پسند لوگوں کے لیے ایک عظیم خسارہ قرار دیا. اویسی نے کہا کہ مرحوم نے بابری مسجد کیس میں مسلم فریق کی جانب سے مقدمے کی پیروی کی تھی. ایم پی حیدرآباد نے بتایا کہ مرحوم ان کے والد کے قریبی دوست تھے. ان کی وفات کی خبر پا کر وہ کافی رنجیدہ ہیں. اسد الدین اویسی نے اللہ رب العزت سے مرحوم کے لیے دعائے مغفرت اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا کرنے کی دعا کی ہے. آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے TUWJF کے زیر اہتمام منعقد کی جانے والی قومی کانفرنس اردو صحافیوں چلو چلے حیدرآباد کے پوسٹر کو جاری کیا. اردو صحافیوں کے مسائل کے حل کے لیے پیش رہنے والے تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ فیڈریشن کی جانب سے حیدرآباد شہر میں 18 مئی کو ایک قومی کانفرنس بعنوان اردو صحافیوں چلو چلے حیدرآباد منعقد کی جا رہی ہے. سینئر صحافی و صدر TUWJF ایم اے ماجد پر مشتمل ایک وفد نے AIMIM کے ہیڈ کوارٹر دارالسلام پہنچ کر سربراہ AIMIM بیرسٹر اسد الدین اویسی سے ملاقات کی. وفد نے MP حیدرآباد کو اس قومی کانفرنس کے انعقاد سے متعلق واقف کروایا. بعد ازاں صدر مجلس کے ہاتھوں پوسٹر کی اجرائی عمل میں آئی. اس موقع پر TUWJF کے جنرل سیکرٹری سید غوث محی الدین، نائب صدر عظمت علی شاہ، خازن ایم اے محسن، حیدرآباد یونٹ کے جنرل سیکرٹری محمد شفیع و دیگر موجود تھے. شہر کے علاقے ماساب ٹینک میں 18 مئی کو یہ کانفرنس خواجہ مینشن فنکشن ہال میں منعقد ہوگی، جس میں نہ صرف حیدرآباد شہر بلکہ ریاست کے دیگر اضلاع سمیت پڑوسی ریاستوں کے اردو صحافیوں کی بڑی تعداد شرکت کرے گی. کانفرنس میں شرکت کے لیے خواہش مند اردو صحافیوں کو 25 مئی سے قبل اپنا رجسٹریشن بذریعہ آن لائن گوگل فارم کروانا ہوگا. رجسٹریشن یا پھر قومی کانفرنس کے بارے میں کسی بھی قسم کی معلومات حاصل کرنے کے لیے منتظمین نے فون نمبر 9666306933 9885157378 یا پھر 9985937610 پر رابطہ کرنے کی خواہش کی ہے. تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ فیڈریشن کی مجوزہ قومی کانفرنس اردو صحافیوں چلو چلے حیدرآباد کے پوسٹر کی اجرائی AIMIM کے نام بلی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج کے ہاتھوں عمل میں آئی ہے. سید غوث محی الدین جنرل سیکرٹری TUWJF کی زیر صدارت TUWJF حیدرآباد یونٹ کے ایک وفد نے MLA جعفر حسین معراج سے ملاقات کی. اس موقع پر وفد نے TUWJF کی سال 2023 ڈائری رکن اسمبلی کو سونپی. بعد ازاں جعفر حسین معراج کے ہاتھوں 28 مئی کو شہر حیدرآباد میں منعقد قومی کانفرنس اردو صحافیوں چلو چلے حیدرآباد کے پوسٹر کی اجرائی عمل میں آئی. پوسٹر کی رسمی اجرائی کے موقع پر TUWJF کے حیدرآباد یونٹ کے صدر ڈاکٹر آصف علی، جنرل سیکرٹری محمد شفیع، خازن محمد لطیف کے علاوہ نائب صدور شمس الدین فیروز، اکبر شریف، یحییٰ قادری، محمد عزیز احمد، ایم اے محی الدین، شیخ رفیع الدین آصف، آرگنائزنگ سیکرٹریز فضل احمد، ایم اے نعیم، محمد کلیم، سید امجد شاہ نوری، سید تقی قادری، جوائنٹ سیکرٹریز محمد لئیق، ایم اے ماجد، محمد سرور، شیخ وسیم، عبدالاکرم، شیخ شریف کے علاوہ اراکین عاملہ محمد کاشف علی خان، عبدالحمید منان، شیخ احمد،
जाहिद फारूकी, सिकंदर खान, बाकर अली, अरशद मोहम्मद यूसुफ भी मौजूद थे। रियासत के वजीर ज़राअत सिंगी रेड्डी निरंजन रेड्डी ने सीएलपी लीडर भट्टी विक्रमार्का के तबसरों के जवाब में उन्हें पालामुरू की तारीख जानने को कहा है। कांग्रेस कायद मल्लू भट्टी विक्रमार्का की जानिब से किए गए रिमार्क पर एस निरंजन रेड्डी ने शदीद नुक्ताचीनी की। उन्होंने कहा कि पालामुरू रंगारेड्डी को कांग्रेस पार्टी ने ब्लॉक किया था, ताहम बीआरएस हुकूमत ने सैकड़ों मुकदमात का सामना करने के बाद भी पालामुरू प्रोजेक्ट के कामों को आखिरी मराहल तक पहुंचाया है। पालामुरू को तबाह करने का इल्जाम लगाते हुए वजीर ज़राअत ने कहा कि कांग्रेस पार्टी पालामुरू रंगारेड्डी प्रोजेक्ट के बारे में सवाल करने का कोई अखलाकी हक नहीं रखती। साइबराबाद एसओटी पुलिस ने आम को जल्द पकाने के लिए ममनुआ कैल्शियम कार्बाइड और एथिलीन पाउडर का इस्तेमाल करते हुए आम फरोख्त करने वाले ताजिरों के गोदामों पर छापे मारे हैं। मौसम गर्मा के आते ही फलों के बादशाह आम की मांग बढ़ जाती है। कई अक़साम के आम बाजारों में दस्तयाब हैं, लेकिन सबका मरगूब फल आम जहरीला होता जा रहा है। माजी में तो फल कुदरती तौर पर पकने के बाद ही मंडियों में लाकर फरोख्त किया जाता था, ताहम अब बाजार में दस्तयाब आम कुदरती तौर पर पके हुए नहीं है, बल्कि ताजिर ममनुआ कैल्शियम कार्बाइड का इस्तेमाल करते हुए उन्हें पकाकर मंडियों में बेच रहे हैं। एसओटी साइबराबाद ने ऐसे ताजिरों के गोदामों पर छापे मारे हैं। ममनुआ कैल्शियम कार्बाइड एथिलीन पाउडर भारी मिकदार में बरामद किया गया है। गुज़िश्ता 15 दिनों में कुल 9 मुकदमात दर्ज किए गए हैं। माधापुर जोन में 3, राजेंद्र नगर और बालानगर में 2 और मेडचल जोन में 4 मुकदमात दर्ज किए गए हैं। डॉक्टरों ने खबरदार किया है कि कैल्शियम कार्बाइड और एथिलीन को इस्तेमाल करने पर सेहत आमा मुतासिर होगी। हैदराबाद शहर के टप्पा चबूतरा पुलिस हदूद में एक स्क्रैप के गोदाम में आग लग जाने के सबब कई गाड़ियां जलकर खाकस्तर हो गई हैं। तफसीलात के मुताबिक ये हादसा न्यू सत्यनारायण नगर कॉलोनी में पेश आया है। बड़े पैमाने पर एक स्क्रैप गोदाम में आग लग जाने से वहां मौजूद गाड़ियां मुकम्मल तौर पर जलकर खाकस्तर हो गई हैं। बड़े पैमाने पर आग भड़कते देख मुकामी लोगों में खौफ व हरास फैल गया। बादशाह आतिशप्रो अमले को इतला दी गई। फायर अमले ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। आग लगने के सबब फैले धुएं ने आसपास के इलाकों को भी अपनी लपेट में ले लिया था। आग लगने की वजूहात का इल्म नहीं हो पाया है। टप्पा चबूतरा पुलिस मुकदमा दर्ज करते हुए वाक़े की तहकीकात कर रही है। हैदराबाद में आतिशबाजी के वाक़यात पेश आने का सिलसिला जारी है। रिहायशी इलाकों में ऐसे हादसात पेश आने से अवाम खौफज़दा है। चंद्रानगुट्टा पुलिस ने फ़ोन पर एक साथ 3 तलाक देने के इल्ज़ाम में एक शख्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। चंद्रानगुट्टा पुलिस ने बताया कि नूरी नगर बी ब्लॉक से ताल्लुक़ रखने वाली खातून ने शिकायत दर्ज करवाई कि उनकी शादी फजलुर रहमान रहमानी से 17 जुलाई 2016 को बिहार में हुई। 22 फरवरी 2023 को खातून को पता चला कि उनके शौहर ने बिहार में एक और खातून से दूसरी शादी कर ली है। खातून ने अपनी शिकायत में कहा कि जब उन्होंने तफसीलात से वाकिफ़ियत हासिल करने के लिए फ़ोन पर राब्ता कायम किया तो नाज़ेबा अल्फाज कहते हुए उनके शौहर ने 3 तलाक दे दी। पुलिस ने इस सिलसिले में मुस्लिम एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स सेल्स एंड सर्विसेज। टेक्नोलॉजी के इस दौर में शहर हैदराबाद का एक ही वाहिद भरोसा टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। हमारे यहाँ आपको मिल जाएंगे ब्रांडेड रिफर्बिश्ड डेस्कटॉप्स एंड लैपटॉप्स from top quality trusted brands like Dell, HP, Lenovo, etc. with latest generation of processors like Core i3, i5 और i7 में अवेलेबल है। चाहे वो कॉर्पोरेट ऑफिस, स्कूल्स, कॉलेजेस और हॉस्पिटल यूज के लिए बल्क क्वांटिटी हो या फिर आपके पर्सनल यूज के लिए सिंगल क्वांटिटी, हमारे यहाँ आपको सब मिल जाएगा। हम एट अ टाइम 100 to 500 क्वांटिटी ऑफ यूनिट्स प्रोवाइड कर सकते हैं एट होलसेल प्राइस। और इसके साथ टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स में आपको रिपेयरिंग सर्विसेज भी दस्तयाब है। चाहे वो आपका डैमेज डेस्कटॉप हो या लैपटॉप, हमारे एक्सपर्ट टेक्नीशियंस आपको हर तरह की रिपेयरिंग प्रोवाइड करते हैं, फ्रॉम हार्डवेयर टू सॉफ्टवेयर, फ्रॉम चिप लेवल रिपेयरिंग टू फैब्रिकेशन। इसके अलावा टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स में आपको सीसीटीवी कैमरास भी मिल जाएंगे जो कि HD क्लैरिटी विद कंप्लीट पैकेज में अवेलेबल है, ताकि आप अपने आसपास के सराउंडिंग्स को सेफ एंड सिक्योर कर सके
اور اس سٹی کو کرائم فری رکھنے میں اپنا کنٹریبیوشن دے سکے۔ ہمارے پاس سی سی ٹی وی کیمرہ کے ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں بیسٹ سروس اویلیبل ہے۔ ہم 15 ایئر سے 3 لاکھ پلس کسٹمرز کو ہماری سروس پرووائڈ کر چکے ہیں اینڈ دے آر ہیپیلی سیٹسفائیڈ۔ تو آج ہی چلے آئیے ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز ایٹ وجے نگر کالونی بسائڈ ریان ہوٹل حیدرآباد۔ ڈائریکٹر سید راشد علی ماجد، سیل نمبر 9849715954۔